यार जादू मतलब यार लिटरली आप मुझे ये बता रहे कहा मुझ पे ना किसी ने काला जादू करा दिया और मेरी सीजर चलते चलते रुक गई। अब मैं मामा को देख रही हूँ, अब कह रही थी अपना बंद खोलें, वो कहती है ये नहीं खुलता। और मैं बड़ी हैरान हुई कि मतलब क्यों नहीं खुलता, तो फिर मैं 6 फुट के फासले पे खड़ी होकर उसका जूड़ा काट रही हूँ। मैं 15 मिनट से उनके बालों को साइडों से काटती जा रही हूँ, उन बालों पे कुछ फर्क नहीं पड़ा। करवा देता मैंने कभी भी माफ कर दे जा आपने ये बार जब बार ये कहा कि आप जितना कहोगे मैं पे करूंगी, बस आप मेरे बाल काट दें। तो अब मैं और ज्यादा मिस्ट्री क्रिएट करती जा रही थी। वो तो बाबा जी थे या हेयर ड्रेसर थे यार, मतलब कोई बंदा किसी और बंदे से कोई हेयर कट की रूटीन ले। एंड जब उन्होंने मुझे अपने बाल दिखाए आई वॉज लिटरली शॉक्ड। यार मेरा दिल पता क्या कर रहा था, वो जो शेफ के पास नहीं होता वो बड़ा सा जो कसाइयों के पास भी होता है, उससे लाके काट दूं क्योंकि हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप ठीक ठाक होंगे, मैं भी ठीक ठाक हूँ और हमेशा की तरफ फिट हूँ। आप लोगों को मैं कमेंट्स पढ़ रही थी, यार आप लोगों ने पिछली वीडियो में इतना ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स दिया है और मैंने भी काफ़ी इन्जॉय किया था, अच्छा एक्सपीरियंस रहा था मेरा। सो ऐसा है कि मैं आप लोगों के साथ हेयर कटिंग वाले या हेयर शेविंग वाले, हेड शेव वाले व्लॉग्स जो हैं या कुछ वियर्ड हेयर स्टाइल या कुछ भी जो हम ऐसा कर रहे होते हैं, मैं आप लोगों के साथ हेयर रिलेटेड फन व्लॉग्स जो हैं वो शेयर कर रही होती हूँ। तो आज भी मैं आप लोगों के साथ कुछ फन व्लॉग ही शेयर करने वाली हूँ, बट ये एक स्टोरी है। स्टोरी ऐसी है कि ये एक इमेजिनरी व्लॉग होगा आप लोगों के लिए एंड मैं आप लोगों को बताऊंगी क्योंकि ये काफ़ी शॉकिंग था, थोड़ा वियर्ड भी था और थोड़ा क्या कह सकते हैं उसको, थोड़ा स्केरी भी था, बहुत स्केरी था। समटाइम्स वो स्केरी था एंड समटाइम वो इतना फनी था कि मतलब मुझे नहीं समझ आ रही थी कि मेरी कौन सी वाली फीलिंग जो है मैं फील कर रही हूँ, कौन सी वाली मेरी क्या कह सकते पता नहीं क्या, अब वो जो भी था मैं क्या फील कर रही हूँ। तो अब मैं जल्दी से जगह ढूंढ के कहीं बैठ जाती हूँ ताकि मैं आप लोगों को ये स्टोरी बताऊँ एंड मुझे पता भी चल जाएगा कि मेरी स्टोरी टेलिंग कितनी अच्छी है। एक और नया टैलेंट मैं आज अपना एक्सप्लोर करने वाली हूँ। सो मैं जल्दी से आप लोगों को अब दिखाती हूँ, पहले मैं कहीं बैठ जाऊँ, इतनी देर खड़ी होकर मैं बोल नहीं सकती। तो आज थोड़ा सा मैंने चेंज किया है क्योंकि हम प्रोफेशनल की तरह वीडियो बनाएंगे ना। आज हम एक अच्छी सी स्टोरी टेलिंग की वीडियो शूट करने वाले हैं, ठीक है। तो ऐसा है कि शुरू कहाँ से हुई थी, हाँ शुरू कहाँ से होता है। आई होप मेरी आवाज़ अब ठीक वहाँ तक आ जाएगा क्योंकि ये भी मेरे लिए नहीं है। ओके, तो शुरू ऐसा होता है कि एक अमावस की रात थी। अमावस की रात नहीं थी, एक थी रात ही, वैसे शाम का टाइम था एंड एक क्लाइंट मेरे पास आती हैं काफ़ी परेशान, काफ़ी जैसे बंदा डिप्रेस सा होता है किसी चीज़ से। तकरीबन हमारा क्लोजिंग का टाइम था, हम लोग क्लोज करके जाने वाले थे, इसलिए मैंने कहा अमावस की रात थी। उनके लिए तो वाकई वो अमावस की रात थी। तो ऐसा था कि हम लोग क्लोजिंग का टाइम था एंड वो आती हैं हम लोगों के पास और काफ़ी परेशान, और परेशानी में आके ना वो हमसे कह रही है कि मुझे हेयर कट करवाना है। और हेयर कट कौन सा करवाना है, उनको करवाना है बॉब भी नहीं, बॉय हेयर कट करवाना है। मैं बड़ी हैरान थी क्योंकि टिपिकल बंदा जैसे ट्रेडिशनल सी लुक उनकी होती है हर वक्त और बड़ी सादी सी सिंपल सी लेडी थी एंड उन्होंने आगे मुझे कहा कि मुझे बॉय हेयर कट करवाना है। तो मैं काफ़ी हैरान हुई क्योंकि यहाँ इतना ज़्यादा वो नहीं करवाते, कोई हो जिसका थोड़ा सा लाइफस्टाइल थोड़ा सा चेंज हो। तो वो काफ़ी खुश भी नहीं थी उससे बिल्कुल। तो मैंने उनसे पूछा कि आपने ऐसा क्यों करवाना है, अभी सर पे वो कवर किया हुआ था। तो उन्होंने मुझे कहा कि मेरे ना बाल थोड़े ना रफ हो गए हैं, तो आप ना मेरा बॉय हेयर कट कर दो। तो मैंने कहा ठीक है, आपने बाल खोले। थोड़ा वो बता रही थी, कहती है मेरे हस्बैंड भी ना अभी भी मुझे आने नहीं दे रहे थे, लेकिन मुझसे मेरे बाल संभाले नहीं जाते, तो आप ऐसा करें उनको छोटा। एक तो मुझे कोई स्टोरी भी नहीं सुनाती था, इसी तरह मुझे डिस्टर्ब करते हैं। ओके, बैक टू द स्टोरी। तो ऐसा हुआ कि मैं कहाँ थी, हाँ उन्होंने कवर किया हुआ था मामा ने, मुझे याद कर। तो ऐसा था कि उन्होंने कहा हाँ मेरे जो हस्बैंड है ना वो मुझे अभी भी नहीं आने दे रहे थे, बट मुझसे मेरे बाल संभाले नहीं जाते, तो मतलब आप उनको कट कर दें। बन बनाया हुआ था। तो अब मैं उनसे पूछ रही, मैं उनको कह रही थी अपना बंद खोलें, वो कहती हैं ये नहीं खुलता। और मैं बड़ी हैरान हुई कि मतलब क्यों नहीं खुलता, तो फिर मैं काटूंगी कैसे। उन्होंने कहा ये नहीं खुलता। मुझे थोड़ा अजीब लगा, मुझे लगा कि शायद ये मेरे साथ वही मजाक कर रही हैं। तो उन्होंने कहा वो नहीं खुलता, आपको ऐसे ही काटना पड़ेगा। मैंने कहा खोलना तो पड़ेगा, फिर मैं हेयर कट कैसे करूँगी। तो उन्होंने कहा कि आपको ना ऐसे ही काटना पड़ेगा। स्टार्ट तो उन्होंने यहाँ से किया
میں بڑی حیران تھی، مطلب ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ کہتی ہیں آپ کو پتہ نہیں ہے کہ نا 2-4 دن ہو گئے ہیں تو نہ یہ کھل ہی نہیں رہا ہے، میں نے کیا کیا کچھ نہیں کر لیا۔ پہلے وہ ان کو تھا کہ ہیئر کٹ نہ کرے، کچھ اور ہو جائے، مطلب کوئی ٹریٹمنٹ یا کچھ ایسا۔ میں ان کو بار بار کہہ رہی تھی اپنے بال دکھائیں، ٹھیک ہے، کیونکہ میں جب تک دیکھوں گی نہیں میں اس کو بتا نہیں سکتی خود سے۔ دین انہوں نے اپنے بال دکھائے، ٹھیک ہے، اور میں دیکھ رہی ہوں کہ وہ بن ہے، اور دکھنے میں تو ٹھیک نارمل بن لگ رہا تھا بالکل پیچھے۔ وہ کہتی ہیں نہیں میرے بالوں میں گریں لگ گئی ہوئی ہیں، اب وہ کھل نہیں سکتی ہیں۔ تو میں نے کیا کیا کچھ ٹرائی نہیں کیا، میں نے آئل لگا کے واش کیا، میں نے کنڈیشنر اتنا زیادہ لگایا، میں نے ہیئر ماسک لگا کے دھویا، بٹ یہ کھلنے کا نام نہیں لے رہی۔ تو میں نے کہا ایسے کیسے ہو سکتا ہے، مطلب بال ہیں وہ تھوڑی نا کوئی سلیکون ہیئرز ہیں جو ایک دفعہ بن گئے ہیں تو پھر کھلیں گے نہیں۔ اینڈ جب انہوں نے مجھے اپنے بال دکھائے آئی واز لٹرلی شاکڈ کہ وہ بال واقعی ایسے لگ رہا تھا جیسے سلیکون ہیئرز ہیں، مطلب ایک بن بنا ہوا تھا، اور وہ بن ایسا تھا کہ میں آپ لوگوں کو کیا ہی بتاؤں، مطلب بن ہوتا ہے نارمل کوئی سافٹ ہیئرز کا، وہ اس طرح کا بھی نہیں تھا جس طرح ہم لوگوں نے فیک بنس رکھے ہوتے ہیں جو ہم برائڈل وغیرہ کو لگاتے ہیں، وہ اس طرح کا بھی نہیں تھا۔ اور میں اتنی حیران تھی کہ مطلب یہ کیا عجیب سے بال، مطلب کتنے عجیب بال کیسے ہوئے۔ میں ان سے پوچھتی جا رہی ہوں، مطلب اب میں کیوریس تھی، میں تو پوچھوں گی کیونکہ سکون نہیں نا آتا ہے پھر جب تک پوچھو نا، کیونکہ کچھ عجیب تھا، ٹھیک ہے، تو اس لیے میں ان سے پوچھتی بھی جا رہی تھی، اور میں حیران تھی، میں کافی سیریس اور میں کافی حیران تھی کہ یہ کیا ہے۔ اچھا پھر ٹھیک ہے، تو انہوں نے کہا کہ میں پتہ نہیں کہاں سے آئی ہوں، میں نے کتنے لوگوں کو دکھایا، اور کسی بھی سیلون والے نے کسی بھی سیلون میں جا کے میں نے دکھایا، انہوں نے میرے بالوں کو ہاتھ تک نہیں لگایا۔ میں بڑی پریشان ہوں، آپ پلیز انہوں نے مجھے اتنا زیادہ انسسٹ کیا کہ آپ پلیز میرے بال کاٹ دیں، پھر انہوں نے مجھے بار بار یہ کہا کہ آپ جتنا کہو گے میں پے کروں گی، بس آپ میرے بال کاٹ دیں۔ تو اب میں اور زیادہ مسٹری کریٹ کرتی جا رہی تھی وہ کہ مطلب کیوں دوسری سیلون والے نے اس کے بال کیوں نہیں کاٹے، ٹھیک ہے، پھر میں پوچھتی جا رہی ہوں کہ انہوں نے آپ کے بال کیوں نہیں کاٹے۔ وہ کہتی ہے پتہ نہیں، میں نے ان کو کہا، میں نے ان کو جا کے بتایا، میں نے اتنا کچھ ٹرائی کیا، کچھ نہیں ہو سکتا۔ اب کچھ ورک کر کے چاہے ان کو کھول دیں، چاہے آپ ان کی ریبانڈنگ کر دیں، چاہے آپ ان کا کیراٹن کر دیں، کچھ بھی کر نہیں کچھ ہو سکتا تو ایٹ لیسٹ کاٹ دیں، کیونکہ میرے بال کوئی کاٹ میں نہیں رہا۔ اب میں حیران ہوں کیوں نہیں کوئی کاٹ رہا، کاٹنا تو چاہیے تھا۔ اور میں جس کو کاٹنا اتنا پسند ہے لوگوں کے بال، بٹ میں اس کو بھی ہاتھ نہیں لگا رہی ہوں کیونکہ میں خود کیوریس ہوں، اور تھوڑا عجیب مجھے نا بڑی عجیب سی وائب آئی۔ وہ اتنی زیادہ پریشان تھی کہ وہ کہی جا رہی تھی کہ یہ اتنا سخت ہے کہ میں سر رکھ کے سو بھی نہیں سکتی، اور 4-5 دن سے تو یہ بالکل ٹھیک سے سو بھی نہیں پائی کیونکہ یہ اتنا سخت ہے، مجھے پلو کا تو کچھ سمجھ نہیں آتی، یہی مجھے چپتا رہتا ہے۔ ٹھیک ہے آپ اتنا انسسٹ کر رہی ہیں، مجھے نا تھوڑا سا میرا اینجل موڈ ڈاؤن ہو گیا تھوڑی سی، میں نے کہا چلو یار ان کو ضرورت ہے تو میں ان کی ہیلپ تو کر ہی سکتی ہوں اگر وہ اتنی پریشان ہے۔ پھر مجھ میں CID کی روح آ گئی، میں کسی بھی پڑتی ان کی طرح اس کے بالوں کو ایگزامن کرنا شروع کر دیا میں نے، ٹھیک ہے۔ اب میں پہلے کھڑی ہو کے اس کے ارد گرد گول گھوم کے دیکھ رہی ہوں کیونکہ مجھے سمجھ تو آ رہی تھی کہ بالوں کو ہے کیا۔ اب میں اس کے ارد گرد گھوم کے دیکھ رہی ہوں کہ کس طرح یہ ٹائی کیے ہوئے ہیں، اور ٹائی وہ اس طرح ہوئے تھے ان میں کوئی پن ہی نہیں ہے۔ یہ والا پوائنٹ بہت زیادہ شاکنگ تھا کہ بالوں میں پن بھی نہیں ہے، اور وہ اتنا ہارڈلی کیسے بن سکتا ہے، مطلب بنس کے لیے اتنی پنس یوز ہوتی ہیں اور اس کے بال اچھے خاصے ہیلدی ہیں، لیکن وہ کیسے ٹکے ہوئے ہیں یار، یہ بھی عجیب تھا، ٹھیک ہے۔ پھر میں نے ان کو کہا کہ اگر آپ کر کے دیکھو، اگر آپ کو پنس وغیرہ کہتی پن نہیں ہے کوئی، نہ کوئی پونی ہے، کچھ کیچر بھی نہیں ہے تو، لیکن یہ پھر بھی نہیں کھلتے۔ میں شاور بھی لیتی ہوں، میں شاور بھی ایسے ہی لے رہی ہوں، میں نے شیمپو لگایا، میں نے شیمپو بھی ایسے ہی لگایا ہے اور یہ کھل ہی نہیں رہا۔ میں نے اس کو ہر طرح سے ارد گرد سے گھوم کے دیکھ لیا، پھر میں نے ان کو ایک آخری آئیڈیا دیا کہ آپ ان کو کٹوا لو۔ اینڈ پہ مجھے ہوا کہ مطلب یار مجھے ایز ریکارڈ مجھے اس گرے ہوئے بن کی پکچر لے لینی چاہیے تھی۔ دین وہ درمیان میں بیٹھی ہیں، ہم لوگ سیلون میں جتنے بھی لوگ تھے وہ ان کے ارد گرد کھڑے ہوئے ہیں، اور ہم لوگ لٹرلی دیکھ رہے ہیں کہ اب کیا ہوگا، جیسے پتہ نہیں اندر جوڑے میں سے کیا چیز نکل آنی ہے، کچھ عجیب تو نکلے گا، ٹھیک ہے۔ اور اب میں تھوڑی سی چونکہ میں ڈر بھی رہی ہوں کہ مطلب ایسا کیا ہے، ایسا نہیں ہوتا نا یار، یہ تھوڑا عجیب تھا۔ اب وہ چیئر پہ بیٹھے ہوئی ہیں اور ہم مسلسل ان کے ارد گرد گھوم رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے، اور میں نے سیزرس لیے ہیں اور میں نے اتنے مزے سے ان کے بال کاٹنا شروع کر دیے، ٹھیک ہے۔ اب میں ان کے بن کے ارد گرد کٹ لگاتی جا رہی ہوں پیچھے سے بن کے ارد گرد کٹ لگاتی جا رہی ہوں سیزر سے، اتنی تیز سیزرس یار جس سے ہم لوگ ہیئر کٹ کرتے ہیں، اس کو کچھ فرق ہی نہیں پڑ رہا، اور یہ اس سے بھی زیادہ شاکنگ تھا کہ مطلب میں کاٹتی جا رہی ہوں اور تقریباً لگا لو میں 15 منٹ تک بس کاٹتی رہی ہوں اس کو ارد گرد سے، وہ اپنی جگہ سے نہیں ہلا، پتہ نہیں ایسا کیا اندر ڈال دیا ہوا ہے، وہ اپنی جگہ سے نہیں ہلا، کسی نے
پر ایسا بھی نہیں تھا کہ کسی نے ان کے گلو ڈال کے کچھ، بال بالکل ڈرائی تھے اور میں ان کے بالوں کو یہاں سے کاٹتی جا رہی ہوں. مجھے سچ مجھ کے 15 منٹ ہو گئے تھے، ایسا بھی نہیں ہے کہ میں کچھ ایگزیجریٹ کر رہی ہوں. میں 15 منٹ سے ان کے بالوں کو سائڈوں سے کاٹتی جا رہی ہوں. ان بالوں پہ کچھ فرق نہیں پڑ رہا. ٹھیک ہے، اب وہ خود بھی حیران ہے، سامنے وہ میرر میں دیکھ رہی ہیں اور میں ان کو دیکھ رہی ہوں. اور تب مجھ سے میں کچھ بول بھی نہیں رہی ہوں، میں بس یہی ان کو دیکھتی جا رہی ہوں کہ یار یہ کیا ہے، یہ کیا لے کے آیا میرے پاس. ایک دفعہ میرے اندر تھوڑا سا کیڑا آیا کہ یار یہ تو یوٹیوب کا کانٹینٹ بن سکتا ہے. بٹ نہیں. پھر جو میں نے کہا نہیں، ان کو پوچھے بغیر تو میں کر نہیں سکتی، میں کچھ ایسا ریکارڈ بھی نہیں کر سکتی. اور ابھی تو مجھے پتا بھی نہیں اندر سے نکلے گا کیا اس سچویشن میں میں کیا ایڈ کروں. یو نو آپ کوئی چیز بنا رہے ہوتے تو آپ کے ذہن میں ایک دم آتا ہے کہ یار ہم کیپچر کر لیتے ہیں کچھ ایسا. بٹ میرا تب دماغ چلا ہی نہیں. آدھا دماغ تو میرا ان کے جوڑے میں اٹکا ہوا تھا اینڈ آدھا دماغ میرا سیزر چلانے پہ تھا. ٹھیک ہے، اب میں کاٹتی جا رہی ہوں. کبھی میں ماما کو دیکھ رہی ہوں، کبھی میں جتنے وہاں پہ ہم لوگوں کے ساتھ گرلس ہوتی ہیں میں ان کو دیکھ رہی ہوں اور وہ لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہے. ایسا انہوں نے بھی نہیں کبھی دیکھا ہوگا. مے بی ماما نے کچھ ایسا سین دیکھا ہوگا بٹ میں نے نہیں. میں کاٹتی جا رہی ہوں اور میرے ذہن میں سے تھا کچھ نکلے گا اندر سے، کچھ نکلے گا، پتہ نہیں کیا ہی نکل جائے گا اندر سے. بٹ وہ جوڑا اپنی جگہ سے ہل ہی نہیں رہا، ہے جیسے پتہ نہیں کیا کسی نے کچھ پکڑ کے فکس کر دیا. اوکے، اب ایک تو میں کیوریس، اوپر سے یہ ویئرڈ سی ایک فیلنگ. ٹھیک ہے، اوپر سے میں 6 فٹ کے فاصلے پہ کھڑی ہو کے اس کا جوڑا کاٹ رہی ہوں کہ چلو اس کی ہیلپ ہو جائے گی کیونکہ ان کو بہت چپتا ہے. اور سونے پہ سہاگا انہوں نے مجھے نئی بات بتا دی. انہوں نے مجھے یہ کہا، میں کاٹ رہی ہوں، میں کٹ لگا رہی ہوں، ایک دم انہوں نے مجھے کہا مجھ پہ نا کسی نے کالا جادو کرا دیا. اور میری سیزر چلتے رک گئی. اب میں ماما کو دیکھ رہی ہوں، اب میں ایک دوسری سائڈ پہ ایک گرلس کو دیکھ رہی ہوں. اب مجھے سمجھ نہیں آ رہا، میں ایک دفعہ ان کو میرر میں بھی دیکھ رہی ہوں اور وہ مجھے میرر میں بھی دیکھ کے بتاتی جا رہی ہے. شاید اسی لیے انہیں کسی نے نہ پکڑا ہوگا. آپ کی بہت مہربانی، آپ نے میرا جوڑا کر لیا. آپ میرے لٹرلی کانا سے دعانی کر رہے ہیں کہ یار جادو، مطلب یار لٹرلی آپ مجھے یہ بتا رہے ہو جب میں آپ کے بال کاٹ رہی ہوں کہ آپ پہ کسی نے کالا جادو کرا دیا. ہاؤ فنی کیا، ہاؤ اسکیری اور فنی مکس. مطلب کیا، ایک تو میں نیکی کر رہی ہوں، اوپر سے یہ مجھے ایسے ڈرائیں گے. ٹھیک ہے، اب وہ یہ بھی بتا رہی ہوں. پھر تو بھائی میرے اندر کی CID، پھر میرے اندر کی وہ والی آنٹیاں جو جاگ رہی ہوتی ہیں جو ہر بات پوچھ رہی ہوتی ہے، میں تو چپ کر کے بس کاٹتی رہی. پھر وہ آنٹی شاید اتنا ان کا ذہن ہلکا ہو گیا تھا کہ اب وہ خود ہی مجھے بتاتی جا رہی تھیں. اور انہوں نے مجھے کیا بتایا، کہتی ہیں میں اتنے زیادہ بابو کے پاس بھی گئی ہوں، بابو کے پاس بھی گئی ہوں تو انہوں نے بھی مجھے اتنا کچھ دیا لگانے کے لیے، لیکن نہیں کوئی بھی فرق نہیں پڑا. میں نے اتنے زیادہ دم بھی کرایا پھر بھی مجھے کوئی فرق نہیں پڑا. اینڈ آئی واز لائک میں نے کیا شروع کر لیا یار، میں نے کیوں شروع کیا، یہ کیوں ایسی باتیں کر رہی ہے. میں نے کہا ایسا کچھ نہیں ہوتا، آپ کو نا یہ کتنی دیر سے آپ نے باندھے ہوئے ہیں. تو وہ کہتی ہے 4-5 دن ہوئے ہیں ایسے. میں نے کہا نہیں یہ 4-5 دن نہیں ہیں. کہتی ہے نہیں، میں 4-5 دن سے ہم لوگ کسی اور کے گھر گئے ہوئے تھے تو مطلب کچھ ایسی وہاں پہ کوئی ٹریجڈی ہو گئی تھی تو بس 4-5 دن ہی میں نے ہاتھ نہیں لگایا. اب میرے ذہن میں یہ بات گھسے نا، ایسا کیسے ہو سکتا ہے یا کوئی 4-5 دن اپنے وال نے دھو رہا، اس نے بن بنایا ہوا ہے اور وہ کھل ہی نہیں رہا. کوئی مہینوں کی بات کریں یہ جو وہ. ٹھیک ہے، اب وہ پتہ نہیں شرمندہ تھی یا کیا، وہ ہنس بھی نہیں ہے بیچ میں. اب وہ ہنسنے لگ گئی ہیں. اب وہ ہنستے ہوئے کہہ رہی ہیں کہ نہیں شاید پھر 10-15 دن ہوئے ہوں گے، بچے ہیں نا چھوٹے اس لیے نا پھر دھیان ہی نہیں رہتا ان میں. تو ایک بڑی بیٹی ہے مطلب 12-13 سال کی ہے، جو سب سے چھوٹا بیٹا وہ 2 سال کا. پھر بھی ان کو ٹائم نہیں مل رہا یار کہ مطلب اپنے آپ کو کچھ کر لو. اب مطلب مجھے یہ سمجھ اچھے ہیں یا جو بھی ہے ایٹ لیسٹ آپ کو ہائیجین کا تو خیال رکھنا ہی چاہیے. اوکے، اینڈ بالوں کے معاملے میں یہ اس لیے بھی بتا رہی ہوں کیونکہ وہ بالوں سے ریلیٹڈ تھا. اور بالوں سے ریلیٹڈ ایسا تھا کہ آپ لوگوں کو اپنے بالوں کو واش کرنا چاہیے. اگر آپ شیمپو ڈیلی نہیں کرنا چاہیے، ڈیلی تو شیمپو کرنا بھی نہیں چاہیے، بٹ آپ کو اپنے بالوں کی اتنی کیئر تو کرنی چاہیے کہ یار مطلب شروع میں نا مجھے ان پہ تھوڑا ترس آ رہا تھا. مطلب سمپتی میں ہی میں نا مجھے اچھا نہیں لگا کہ وہ ایسے کہہ رہی ہے کہ میں سو نہیں پائی، میں یہ نہیں کر پائی. لیکن جب میں ان کی جب باتیں سن رہی تھی نا تو مجھے یہ احساس ہو رہا تھا کہ یہ کیا کرتی رہتی ہیں، مطلب کیا کرتی کیا رہتی ہیں یہ سارا دن میں بالوں کے ساتھ کیا کرتی رہتی ہیں. اتنا کوئی کسی کام میں بزی نہیں ہو جاتا کہ آپ لوگ اپنے بالوں کو ہی بھول جائیں، آپ دھوتے نہیں ان کو یہ. اور لٹرلی میں بتا رہی ہوں ان کے بال کوئی 1 ہفتہ یا 10 دن یا
महीना भी लगा लो, महीना भी ऐसा नहीं था कि उनको कभी खोला ही ना गया हो। अब ऐसे तो यार मैं हैरान हूँ कि वो अभी तक गंजी क्यों नहीं हुई थी। उनकी मिस्टेक आप लोगों को बताती हूँ क्या थी। बाल धोती थी, गीले बालों को पकड़ के वो बना लेती थी बन। ऐसे ही काम करते करते वो सारी चीज़ें मैनेज कर रही हैं, ठीक है। साथ वो किचन में भी जा रही हैं, उनको स्वेटिंग हो रही है, वो फिर पता नहीं वो शैम्पू यूज़ कर भी रही हैं या नहीं, या फिर कौन सा शैम्पू यूज़ कर रही हैं। उन्होंने कुछ ऐसा एक्स्ट्रा भी नहीं यूज़ किया जो वो मुझे बताती। मैंने उनसे पूछा, उन्होंने शैम्पू यूज़ किया, कंडीशनर तो यूज़ करना दूर की बात, उन्होंने शैम्पू यूज़ किया पता नहीं शैम्पू भी यूज़ किया या नहीं, बट वो कहती थी मैं धो के बांध लेती हूँ ना, शायद इसलिए। धो के बांधने पे भी बाल ऐसे नहीं होते, बट हाँ अगर आप धो के उनको बांध लेती हो और फिर 1 महीना भूल जाती हो तो फिर ऐसे बाल होते हैं। सो आप लोगों को मैं हमेशा कहती हूँ कि गीले बालों को कभी मत बांधा करें। एक तो उनकी जो रूट्स होती हैं वो बहुत कमज़ोर हो जाती हैं उससे, और दूसरा अपने बालों को यार हवा शवा लगवाया करो। मुझे तो दिन में 10-10 दफ़ा कंघी करने की आदत है। ये कैसे रह गई मैं हैरान हूँ कैसे उन्होंने अपने बालों में। कहती कॉम की है तो काफ़ी देर हो जाती है, धोती हूँ, लेकिन ना वो बच्चों में टाइम नहीं ना मिलता है, इसलिए मैं धो के बांध लेती हूँ। ऐसा कौन करता है यार, मतलब अजीब इतनी गंदी हेयर केयर रूटीन बताई उन्होंने मुझे। हेयर केयर को भी छोड़ो यार, अच्छी तरह धो लो, नहीं काफ़ी है। ओके अब ठीक है, मैं काटती जा रही हूँ उनका बन। 15 से 20 मिनट हो गए, बन उतर नहीं रहा। 20 से 25 मिनट हो गए, नहीं उतर रहा। मैं क्यूरियस, मेरी ऊपर से उन्होंने अपने काले जादू की स्टोरी शुरू कर ली जो कि ज़्यादा अजीब थी। अब वो कह रही हैं मेरी नंदे हैं, वो आपस में एक दूसरे से करते हैं, मेरे बच्चे ऐसे हैं, मेरे बच्चे अच्छा पढ़ते हैं तो शायद उनका ही कोई काम होगा। यार मैं हैरान थी कि ऐसा लोग कैसे सोच लेते हैं। फिर मैंने उनको कहा कि आपको वो जो दम करवाया था उससे कोई फर्क पड़ा, जो आप गिरे लग गई थी जो उन्होंने कहा था, तो वो अब ठीक हो गई है। एंड वो हंस के कहती है नहीं ठीक तो नहीं हुई। तो मैंने कहा फिर उन्होंने आपको क्या कहा। उन्होंने मुझे हफ्ता बुलाया है, मैं दिखाती नहीं हूँ बाल जाके, और मैं हैरान हूँ कि यार वो मतलब बाबा जी थे या हेयर ड्रेसर थे यार। मतलब कोई बंदा किसी और बंदे से कोई हेयर कट की रूटीन ले लेता है, मतलब किसी हेयर ड्रेसर से, किसी सैलून से, कुछ किसी से यार, अपने घर वालों से, अपनी मामा से कोई हेयर केयर की रूटीन ले लेता है। इसका मतलब ये तो नहीं है आप उनसे आप जाके अपने बालों के गिरे खुलवा रहे होंगे। ये वजह से कहती है नहीं उन्होंने कुछ किया तो नहीं। वो कह रहे थे कि ये नहीं अब हो सकता है, ये अब पक्का हो गया, अब इसका हल है आप कटवाओ, और आप जल्दी से जाकर कटवा दो वरना पता नहीं क्या हो जाएगा। आई डोंट नो। ओके अब वो और जूड़ा अभी भी मुसलसल कटता जा रहा है, ठीक है। ये बातें बताने के दरमियान भी जूड़ा कटता ही जा रहा है। 25 मिनट गुजर गए, आधा घंटा गुजर गया। आधे घंटे में आपको पता है जूड़े का कटा क्या, जूड़े की साइड्स कटी, अभी भी वो दरमियान से जुड़ा हुआ है। मतलब आता यार एक जूड़े को काटने में क्या मेरा दिल पता क्या कर रहा था। वो जो शेफ के पास नहीं होता वो बड़ा सा जो कसाइयों के पास भी होता है, उससे ला के काट दो, क्योंकि वो कटने का नाम नहीं। मैंने रेजर से भी ट्राई किया, ओके मैंने सीजर छोड़ के मैंने रेजर से ट्राई किया, वो नहीं कटा। मुझे ऐसा लगा, और मैं साथ साथ सोच रही हूँ मेरा ब्रेन मल्टी फंक्शनल मशीन के तौर पे उस टाइम काम कर रहा था, और वो इस तरह से कि मतलब मैं एक साइड पे सोच रही हूँ इसने ये क्या ही किया होगा कि इसके बालों के साथ ये हुआ, दूसरी साइड में मैं सोच रही होंगी कि सच्ची मुझे तो नहीं किसी ने कुछ करवा दिया। हालांकि फिर मैंने कहा चलो मुझे क्या, मुझे तो नहीं लगता, इतनी सुपरस्टिशियस तो नहीं बंदे को होना चाहिए इतना, तो क्या ही सोचना है, ठीक है। एक दिमाग का मेरा कोना कुछ और सोच रहा है कि यार कम से कम मुझसे ही हेयर केयर की रूटीन लेती तो मैं इसे कुछ बता देती शायद आज इसका याद होता। और फिर चौथे दिमाग जो मेरा सबसे ज़्यादा सोच रहा था वो ये, काश ये अपने बालों को धो लेती या कुछ क्या करती और गीले बाल ना बांधती तो ये कभी भी ना होता, ठीक है। तो मुझे टोटल मिला के जो अंदर से इसकी गलती मिली ना वो ये था कि अपने बालों को कभी भी, और स्पेशली इस रेनी सीजन में, बरसात वाली जब ह्यूमिडिटी कुछ ज़्यादा होती है, नमी ज़्यादा होती है ना, तो तब जो है वो आपको बाल धो के उनको सुखाना चाहिए, फैन में सुखा लो उनको, तब तक बांधो नहीं जब तक वो सूख नहीं जाते, ठीक है। और अगर आप ऐसे बालों को बांधते हो तो फिर आपके बाल वीक भी हो जाते हैं या फिर ये वाली सिचुएशन क्रिएट हो जाती है जो मैंने देखी, जो काफ़ी वियर्ड थी, काफ़ी फनी थी। मेरा भी व्लॉग यहाँ कभी फनी होता है, कभी कभी शॉकिंग होता है, बट और कभी कभी वियर्ड होता है, बट वो सारा कुछ मिलके वो एक ही व्लॉग में आ गया था। एंड क्लोजिंग का टाइम काफ़ी अजीब एक एडवेंचर ही हो गया था मेरे लिए। सो ऐसा है कि आधे घंटे के बाद उनका जूड़ा कटा, जूड़ा कटते ही जाके गिर गया, और मजा ले उसको कोई हाथ भी नहीं लगा और इतना फनी लग रहा था यार। मतलब जूड़ा कटने के बाद मैंने उनकी हेयर कट भी किया, ये मैं कैसे भूल गई। जूड़ा कटने के बाद जूड़ा उधर पड़ा हुआ है साइड पे, और मैंने किया उनका हेयर कट, मैंने हेयर कट किया उनका। इतने इतने बाल उनके टोटल ठीक थे, मतलब उन पर कुछ भी नहीं था, बहुत ही नाजुक से हो गए हुए थे, जैसे वो कुछ भी करने से टूटेंगे, बाद में टूटेंगे। आई डोंट नो अब क्या हुआ होगा उनका। उसके बाद तो आंटी दोबारा आई भी नहीं है हमारे यहाँ। अच्छा तो ऐसा हुआ कि नहीं आई थी एक दफ़ा, वो भी मैं आपको एक स्टोरी बताऊँगी, एक और फनी स्टोरी है यार। मतलब अगर ये वाली वीडियो आपको अच्छी लगी और आप चाहते हो कि मैं कुछ ऐसी फन स्टोरीज, कुछ अजीब स्टोरीज
नॉट लाइक दैट कि हम किसी का मजाक उड़ा रहे हैं, बट हम उस सिचुएशन में सोच रहे हैं कि ऐसा क्या हुआ था, क्योंकि मेरे साथ सिचुएशन तो हुई थी मेरे साथ ऐसी, तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को यूट्यूब पे बताऊं, आप लोगों को शेयर करूं, क्योंकि फन व्लॉग था तो हुआ तो था हुआ तो था, दिखा नहीं सकी पर बता तो सकते हैं। तो जब तक मैंने उनका हेयर कट कर लिया, उनको अच्छा भी लगा, तकरीबन इतने सारे बाल टोटली कट चुके थे, ऊपर से भी सारे शॉर्ट बिल्कुल बॉय हेयर कट हो गया था, सिर्फ उनका फ्रंट लंबा था ताकि जो घर वालों को दिखना है वो लंबा लंबा रहे जो उनको खुद को दिखना, तो फिर वो कहती थी अब मैं ऑयल लगाया करूँगी, अब मैं अपने बालों की केयर किया करूँगी, अब मैं धोया करूँगी उनको अच्छे से, कंडीशनर किया करूँगी, मास्क लगाया करूँगी, ताकि कभी नहीं मैं वाकई डर गई हूँ ये। लेकिन ऐसा भी होता है ना, कभी कुछ कोई करवा भी देता, मैंने कभी भी माफ़ कर दे जा चली आपने ये बार बार मुझे ना सुना, एक तो मैंने काट दिया, एक मैंने भलाई किया, ऊपर से बार बार, एंड वो लिटरली कितनी खुश थी करवा के, किसी ने उनके बाल काटे हैं, क्योंकि कोई उनके बाल काट नहीं रहा था, वो पूरी जगह जगह जहाँ मर्जी फिराई थी। और फिर मेरे जहन में ख्याल आया कि यार कितना अच्छा व्लॉग होता है, लोगों को इतना शौक है लंबे लंबे बाल देख के कटने का, एंड मैंने एक लेडी का बॉय हेयर कट भी किया, लेकिन वो सिचुएशन इतनी अजीब थी और उसका तो एंड रिजल्ट इसका ये है कि आप इस तरह के मौसम में अब छोड़ें, गीला भी बनना बनाएं, एंड हो सके तो एक कंडीशनर इतने से पैसे लगा के बाई कर लें कि वो आपके वालों को थोड़ा थोड़ा अच्छा रखा करें, ठीक है, हेल्दी रखा करें, अगर नहीं कोई घर वाला टोटका भी कर लिया करें। एंड अगर कोई हेयर मास्क भी लगाना होगा तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, जो मैं आपको अच्छी अच्छी मास्क, हेयर मास्क या फिर कुछ ऐसा बता सकती हूँ, कोई ऑयल या मास्क या कुछ ऐसा बता सकती हूँ, किसी चीज़ की पब्लिसिटी नहीं करी, बचते रहते हो आप लोग कमेंट्स में, बट फिर मैं बता सकती हूँ। ओके, मज़े की बात तो अभी रहती है अभी जुड़ा नीचे पड़ा हुआ है काश मैं इसकी पिक्चर ले लेती यार, हमेशा मुझे मलाल रहेगा, काश मैं इसकी पिक्चर ले लेती। ओके, अब बन नीचे पड़ा हुआ है और जाते हूँ, आंटी ने पता है क्या क्या है, जाते हो मुझे कहती हैं बहुत बहुत शुक्रिया आपने मेरे बाल काट दिए, कोई और काट नहीं रहा था, मैं इतनी मुसीबत में थी। देन जाते हुए कहती है कि ना आप ना ऐसा करें, ये जो चीज़ें हैं ना मेरे इर्द गिर्द वाली वो मुझे दे दें, मैंने ना उनको पानी में बहाना है, पता नहीं उसका क्या करना है, आई डोंट नो, ये जूड़ा भी मुझे दे दो उन्होंने तो क्या करना था, हमने हाथों हाथ उनको कहा वो पड़ा हुआ आपका जूड़ा उठाओ और आप ले जाओ जहाँ मर्जी फेंको, हमारी तरफ से हमें इसकी कोई ज़रूरत भी नहीं है, उसको देखना भी नहीं है, एंड आप हमारी सीजर कट जिससे आपके बाल काटे एप्रन भी ले जाओ और जाके फेंको यहाँ पे फिर स्टोरी खत्म हो गई, एंड वो चली गई। लेकिन पूरी स्टोरी तो भी ख़त्म नहीं हुई, वो मैं आपको बताऊंगी नेक्स्ट में। आई थिंक व्लॉग काफ़ी लंबा हो गया है। ये लेडी हमारे पास 2 दफ़ा आई, जब वो अपनी बेटी को लेके आई तो वो एक नई स्टोरी थी जो मैं आप लोगों को अभी तो नहीं बता सकती, अब तो मैं बोल बोल के भी थक गई। अब मैं आपको बताऊंगी एक नेक्स्ट वाली में, देन मुझे पता चला कि असल वाला मसला क्या था, तो वो मैं अब आपको नेक्स्ट वाले में बताऊंगी कि मसला क्या था। ये वाला मसला तो सॉल्व हो गया, बाल कट गए, लेकिन गलती किसकी थी वो मैं आपको नेक्स्ट वाले में बताऊंगी। ओके, काफ़ी लोग कैसे बोल लेते हैं यार स्टोरी टेलिंग में, इतना मैं तब से बोलती जा रही हूँ, काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया, ठीक है। तो ऐसा है कि अब हम आपको मिलेंगे एक नेक्स्ट व्लॉग में। आप मुझे नीचे कमेंट्स में बताएंगे कि आपने इस स्टोरी से क्या सीखा, आपको कैसा लगा ये व्लॉग, एंड आपको ये स्टोरी कैसी लगी, इमेजिनरी व्लॉग। हमेशा तो नहीं होगा, मैं कभी ऐसे व्लॉग, चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम नहीं फ़ौरन इंस्टेंटली हम लोग नहीं ले रहे होते, बट बता सकते हैं एंड अवेयर भी कर सकते हैं कि आप लोगों को क्या करना चाहिए। तो आप कमेंट्स में बताइए कि स्टोरी से आपने क्या सीखा, एंड आपको क्या लगता है कि सचमुच में उनमें कोई किसी ने कुछ करवाया हुआ था या नहीं। आप अपनी स्टोरीज नीचे कमेंट्स में शेयर कर सकते हैं। मैं मिलूंगी आपको एक नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय मैं बहुत थक गई हूँ बोल के